अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अलशिफा क्लिनिक हेल्थ एडवाइज़र। व्यूअर्स, ये वीडियो है दर्दों की एक ऐसी दवाई के बारे में जो कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है, जिसका जेनरिक नेम है ट्रामाडोल। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान में ये किस ब्रांड के नाम से आती है, कि आपके घर में कोई इसको इस्तेमाल तो नहीं कर रहा, तो इसका एक सिंपल सा तरीका है। जो गूगल सर्च बार है, उसके सर्च बार में आप लिखें ट्रामाडोल ब्रांड्स इन पाकिस्तान। उसके बाद आप इमेजेस पे क्लिक करें और आपके सामने जितने भी ट्रामाडोल के ब्रांड होंगे सामने आ जाएंगे, और आपको पता चल जाएगा कि आप इनमें से कोई मेडिसिन यूज़ तो नहीं कर रहे। व्यूअर्स, ये दर्दों की दवाई है। इसको हम कहते हैं ओपियाइड एनाल्जेसिक। एनाल्जेसिक हमें हमेशा कहा जाता है दर्दों की दवाई को। और ओपियाइड दवाइयों की वो किस्म है जो है तो दर्द की दवाई, लेकिन उसमें नींद का एलिमेंट भी होता है और वो दिमाग पे ज़्यादा से ज़्यादा असर करती है। तो इसके बारे में एक ऐसी बड़ी ख़बर आई है जिसके बारे में आपको जानना इसलिए ज़रूरी है कि अगर आप ख़ुद या आपकी फैमिली में कोई इस ब्रांड का नेम से कोई मेडिसिन यूज़ तो नहीं कर रहा। क्योंकि स्पेन में होने वाली एक ऐसी स्टडी जो 20 सालों पे मुहित थी, यानी 2007 से लेकर 2017 के दिसंबर तक, तो उसने ये साबित किया है कि दर्दों की ये दवाई वो तमाम लोग जो इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, तो खुदा न खास्ता उनमें मौत के चांसेस, डेथ के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, उनमें हिप फ्रैक्चर के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो और भी ऐसी कॉम्प्लिकेशन जो आपकी सेहत से मुताल्लिक होती हैं, जैसा कि हार्ट अटैक हैं, वो उन लोगों में ज़्यादा होती हैं जो दर्दों की ये दवाई इस्तेमाल करते हैं। और आज से पहले हमारे पाकिस्तान के डॉक्टर भी अक्सर मरीज़ों को ये मेडिसिन रिकमेंड करते थे, क्योंकि इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन, कोई इल्म नहीं था उनको। ये जो रिसर्च है ये 19 अक्टूबर को, यानी कि आज से कुछ दिन पहले, जो जर्नल ऑफ अमेरिकन मेडिकल एसोसिएशन, जो कि एक जामा नेटवर्क है बहुत ही मशहूर, तो उस नेटवर्क के अंदर इस ब्रांड की काफ़ी बड़ी तफसीलात इसके अंदर शाया हुई हैं। अगरचे ये पहली स्टडी नहीं थी, कुछ ऐसी स्टडीज़ में पहले लोगों को कुछ डाउट थे, कुछ शक थे। क्योंकि एक स्टडी ने ये बताया था कि वो लोग जिनको ये दर्दों की दवाई स्टार्ट करवाई गई, ये जो दवाई होती है ट्रामाडोल, और कौन से दर्दों के लिए शुरू करवाते हैं। आमतौर पर ऑस्टियो आर्थराइटिस के लोग ये दवाई ज़्यादा लेते हैं। नेक पेन यानी कि गर्दन में जिनको दर्द होता है उनको ये दवाई रिकमेंड करते हैं। मसल्स पेन होता है जिसको, उनको ये दवाई दी जाती है। पट्ठों का दर्द जिनको होता है उनको ये दवाई दी जाती है। उसके अलावा बैक पेन यानी कि कमर के दर्द के लिए भी ये दवाई रिकमेंड करते हैं डॉक्टर। उस स्टडी ने ये बताया था जो पहले इस लॉ से हुई थी, कि वो लोग जिनको ट्रामाडोल स्टार्ट करवाई गई, तो एक साल के अंदर उनमें से 20 से 50% लोगों की डेथ हो गई। तो इस चीज़ के बाद डॉक्टर हजरात को बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ा कि इस ब्रांड में कोई ऐसी वजह तो नहीं है जिसकी वजह से 20 से 50% लोगों की डेथ हो रही है, अमवात हो रही है। इससे पहले एक ऐसी दवाई थी जो कि रोफिकोजिब, जो कि दर्दों की दवाई भी थी और शुगर की दवाई भी थी। जब उसके साइड इफ़ेक्ट सामने आए तो उसको मार्केट से उठा लिया गया। तो ये क्लिनिकल ट्रायल फ़ेज़ 4 होता है। जब तक ये सामने नहीं आते इसके साइड इफ़ेक्ट, उस वक्त तक इस मेडिसिन के जो साइड इफ़ेक्ट हैं उस वक्त तक पता नहीं चलता। जब कोई दवाई मार्केटों में सेल हो रही होती है, तो जब उसके कुछ सालों बाद साइड इफ़ेक्ट सामने आते हैं तो फिर उसको मार्केट से उठा लिया जाता है। तो उसको हम कहते हैं पोस्ट मार्केटिंग ट्रायल। लेकिन व्यूअर्स, ये स्टडी जो हुई ये हुई 3,68,960 लोगों पर हुई, और इन लोगों को 2 ग्रुप्स में तकसीम किया गया। और एक ग्रुप जो था 1,84,480 पर मुश्तमिल था, और ये एक रिट्रोस्पेक्टिव स्टडी थी।
اور یہ اسٹڈی اسپین میں کی گئی ہے۔ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے 2017 سے لے کر 2007 تک وہ لوگ جن کی تعداد میں بتا چکا ہوں، دو گروپس والے، ایک گروپ کو ٹراماڈول استعمال کرائی گئی اور ایک گروپ کو ٹیبلٹ کوڈین استعمال کرائی گئی۔ کوڈین بھی پاکستان میں استعمال ہوتی ہے، اس کا بھی یہی طریقہ ہے جو کہ میں نے پہلے بتایا ہے کہ آپ گوگل سرچ بار میں جا کر سرچ کریں کوڈین برینڈز، تو اس میں اور پھر پکچر پہ کلک کریں، ساری برینڈز آ جائیں گے۔ اور دو گروپ میں یہ دونوں کو استعمال کرائی گئی، ایک کو ٹراماڈول ایک کو کوڈین، اور 2017 سے لے کر 2007 تک یہ استعمال کرائی گئی کہ ایک گروپ کو مل رہی تھی دردوں کی دوائی ٹراماڈول اور دوسرے گروپ کو کوڈین مل رہی تھی۔ تو ان گروپس میں وہ دیکھا گیا کہ ان میں کتنے فیصد وہ لوگ تھے جن کو نقصان زیادہ ہوا۔ تو بدقسمتی سے یہ دیکھا گیا کہ جو جوان لوگ تھے اور خواتین تھیں جن کو ٹراماڈول استعمال کرائی گئی، تو ان میں اس کے جو سائیڈ ایفیکٹ میں بتا چکا ہوں، اموات کا زیادہ ہونا، دل کا اٹیک کا زیادہ ہونا، اور خاص طور پر بزرگوں میں ہپ فریکچر کا زیادہ ہونا، اس کا ہونا یہ بہت زیادہ تھا۔ اس سے پہلے پوری دنیا میں، برطانیہ میں اور یورپ میں یہ سب سے زیادہ لکھی جانے والی اوپیائڈ اینالجیسک تھی، دردوں کی دوا۔ عام طور پر دوستو کیا ہوتا ہے، جب کسی کو کوئی درد یا پین ہوتا ہے، یعنی کہ جسم کے کسی حصے میں بھی درد ہو جائے، گردن میں درد ہو جائے، پٹھوں کا درد ہو جائے، تو ہم سب سے پہلے سادہ اینالجیسک دیتے ہیں جس کو ہم پیراسٹامول کہتے ہیں۔ ویورز جنرک نیم اس لیے بتاتا ہوں کیونکہ جنرک ایک ہی ہوتا ہے اور برانڈ نیم کافی ہوتے ہیں، تو اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی تو جنرک نیم لکھیں اور اس کے نیچے برانڈ لکھیں تو پوری تفصیل آپ کے سامنے آ جائے گی۔ اور سمپل اینالجیسک دیتے ہیں، اور دوسرے نمبر پہ ہے آئی بیپروفین۔ یہ بھی بہت زیادہ پاکستان میں استعمال ہو رہی ہے، چاہے وہ ٹیبلٹ فارم میں ہو، سیرپ فارم میں ہو۔ اس کے علاوہ ڈیکلوفینیک سوڈیم بھی بہت زیادہ پاکستان میں استعمال ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ نیپروکسن سوڈیم یہ بھی ایک جنرک نیم ہے۔ یہ تمام تر جنرک نیم ہیں اور یہ پاکستان میں بہت زیادہ سے زیادہ استعمال ہوئی جانے والی میڈیسن ہے۔ لیکن ویورز یہ جان لیں کہ پیراسٹامول کے علاوہ یہ جتنے بھی میں نے نام لیے ہیں، ڈیکلوفینیک سوڈیم، ایبوپروفین، یا اس کے علاوہ نیپروکسن ہو گیا، ان کو کہتے ہیں NSAIDs، نان اسٹیرائڈ اینٹی انفلیمیٹری ڈرگز۔ یہ انفلیمیشن کو بھی کم کرتے ہیں کہ اگر آپ کی پٹھوں میں درد کی وجہ سے سویلنگ ہو گئی ہے، سوزش ہو گئی ہے، ورم ہو گئی ہے، کیونکہ یہ اسٹیرائڈ نہیں ہے، کیونکہ ان کو کہا جاتا ہے نان اسٹیرائڈ اینٹی انفلیمیٹری ڈرگز۔ اگر ان میڈیسن سے کسی کا پین، درد ختم نہ ہو تو پھر اوپر کی کیٹیگری ہے جس کو ہم اوپیائڈ اینالجیسک کہتے ہیں، یعنی کہ دردوں کی دوائی تو ہے لیکن کیونکہ یہ دماغ کے ان مرکز پر کام کرتی ہے جو درد کو محسوس کرتے ہیں، تو ان میڈیسن کے استعمال سے اس وجہ سے انسان کو نیند بھی بہت زیادہ آتی ہے۔ جو ٹراماڈول ہے اور کوڈین ہے، تو ان دونوں کا جو تعلق ہے، بیس ہے، وہ ہے اوپیائڈ اینالجیسک سے۔ اگر گھر میں کسی کو ٹراماڈول کی میڈیسن مل رہی ہے کسی بھی کمبینیشن میں، کیونکہ عام طور پر ٹراماڈول کو پیراسٹامول کے کمبینیشن میں ملا کے دیتے ہیں، اور یہ اس سے پہلے اکثر ڈاکٹر حضرات یہ ریکمینڈ کرتے ہیں، کیونکہ یہ اسٹڈی 19 اکتوبر کو آئی ہے، ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں کافی چینجنگ آ جائے یہ میڈیسن لکھے جانے میں اور پرسکرائب کیے جانے میں، ہو سکتا ہے ڈاکٹر حضرات اوائڈ کریں۔ لیکن اگر آپ کی فیملی میں کسی کو یہ میڈیسن ریکمینڈ کی جا رہی ہے، یا کوئی آپ کا فیملی ممبر یا فرینڈز یا کوئی دوست آپ استعمال کر رہے ہیں، یوز کر رہے ہیں، تو میں اتنا ریکمینڈ کروں گا کہ آپ ان چیزوں سے، اس میڈیسن سے، اوپیائڈ میڈیسن سے ایوائڈ کریں تاکہ آپ کسی بری مصیبت سے، کسی بری بیماری سے بچ سکیں۔ تھینک یو۔ اگر ویورز میری ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میرے ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ تھینک یو۔